आवाज बराबर है? हाँ, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं सब लोग? अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, तफसीर का दर्स है ना, तफसीर की क्लास है। कल कुछ बताया था तफसीर के बारे में। जी शेख। जी शेख। हाँ, क्या बताया था, रिपीट करेंगे, क्या चीज बताया था कल? सूरह नबा से शुरू। मौज़ूआत के ताल्लुक से बता रहे थे। हाँ हाँ, ठीक ठीक। हाँ, पढ़िए, सूरह नबा शुरू करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, ना पढ़िए, एक रही ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अम्मा यतसाअलून अनिन नबइल अज़ीम الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا बस وخلقنا काफी काफी काफी, क्योंकि टाइम जाएगा उसमें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। पहले इस सूरत का नाम, सूरत का नाम क्या है? नबा। सूरतुन नबा। आप इसको लिख लीजिए, सूरतुन नबा इस सूरत का नाम है। बाद में सूरत अम्मा भी बाद लोगों ने जिक्र किया, लेकिन सूरत नबा के नाम से ज्यादा मशहूर है। सूरत का नाम क्या है? नबा। जब भी कोई सूरत शुरू करते तो उसको ये जानने की कोशिश करते सूरत का नाम, और कहाँ से नाम मुश्तक है, कहाँ से नाम लिया गया? सूरत की दूसरी आयत से, सूरत की दूसरी आयत से। तो ये पहली चीज या पहला नुक्ता रहा आज के दर्स का। सूरत का नाम, क्या नाम है सूरत का? नबा। सूरतुन नबा। ये नबा नाम कहाँ से लिया गया? सूरत की किस आयत से नाम लिया गया? दूसरी आयत। आयत नंबर 2 से। आयत नंबर 2। अच्छा, अभी उसके बाद फिर नबा लफ्ज पर रुकते हैं। नबा क्या है? मुफरद या जमा? वाहिद या जमा? वाहिद। वाहिद, माशाल्लाह सही। क्या इसकी जमा होगी? अम्बा। अम्बा। अम्बा, ठीक है, ये लिख लीजिए, जमा इसकी अम्बा। नबा की जमा अम्बा, और ये भी बकसरत इस्तेमाल है कुरान में। अम्बा भी कुरान में मुस्तमल है। अंबिया किराम के जब किससे बयान करते हैं अल्लाह तबारक व तआला, ज़ालिक मिन अंबाइल गैब, ज़ालिक मिन अंबाइल गैब, तिलका मिन अंबाइल गैब। तरह तो इस सूरत का नाम नबा, वाहिद है नबा, इसकी जमा अम्बा। यहाँ तक वाज़ेह है। उसके बाद सूरत के मौज़ूआत। तफसीर के दर्स में आप लोग अगर कुरान भी अपने पास रखेंगे तो बेहतर रहेगा, क्योंकि टाइप में आगे पीछे करने पर किसी ने खास तौर पर जब पूरी सूरत को आपको मतलब चेक करना हो तो मुसहफ कुरान साथ में रहता है, बेहतर रहता है। उसके बाद इस सूरत के मौज़ूआत, मौज़ूआत तो बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन जो अहम अहम बड़े बड़े मौज़ूआत इस सूरत में क्या है? हाँ, और सूरज चांद, क़यामत। आम मौज़ूआत में से अहम चीज है क़यामत का बयान, ठीक है। उसके बाद हाँ, ये आप लिखते जाए बेहतर है। जन्नत और जहन्नम, ये बहुत ही ज्यादा वाज़ेह, ये तीन चीजें बहुत ही ज्यादा वाज़ेह। क़यामत, जन्नत, जहन्नम। इन्ना ये चीज जहन्नमा समझ में आई? जहन्नम। नाम। क़यामत, जन्नत, जहन्नम। उसके अलावा कुछ चीज और है जो थोड़ा सा समझना पड़ेगा। कुरान की अजमत, ये कुरान की अजमत, ये आयत में या पूरी सूरत में कोई ऐसा लफ्ज नहीं आया जो कुरान को बता रहा हो। तफसीर पढ़ने पर वो चीज समझ में आती है। अन्नबुल अजीम से क्या मुराद है? दो कौल है मुफस्सिरीन का, कुछ लोग क़यामत कहते हैं, कुछ लोग कुरान कहते हैं। तो कुरान की अजमत या अन्नबुल अजीम के लफ्ज से जिक्र करा।
ٹھیک ہے، تو یہ چوتھا موضوع ہو گیا. لیکن یہ جو نیچے 3 موضوع بتائے گئے یہ بہت ہی زیادہ واضح. ٹھیک ہے، اس کے بعد ایک اور 5ویں چیز لے سکتے ہیں آپ، رب کی ربوبیت کا بیان. رب کی ربوبیت، ربوبیت کے ساتھ قدرت بھی لگا سکتے ہیں. یہ رب کی ربوبیت کا بیان کہاں پر ہے؟ یہ جو آیت نمبر 6 سے شروع ہو رہی باتیں، الم نجعل الارض مہادا والجبال اوتادا وخلقناکم ازواجا، یہ پورا جو چل رہا ہے وجنات الفافا تک، یہ کیا ہے؟ رب کی ربوبیت کا بیان، رب کی عظمت کا بیان، رب کی قدرت کا بیان ہو رہا ہے. ہم نے زمین بنائی، پہاڑوں کو بنایا، تم کو جوڑے جوڑے پیدا کیا، نیند کو آرام کا ذریعہ بنایا، یہ ساری چیزیں. اسی طرح اخیر میں آیت جو شاید آخری آیت یا سیکنڈ لاسٹ آیت ہوگی سورہ نبا کی آخری آیت، قریبی عذاب سے ڈرانا. عذاب قریبی، قریبا. ہاں، قریبی عذاب سے ڈرانا. قیامت میں وہ چیز بھی آ جا رہی ہے، قیامت اور جہنم میں یہ چیز آ جا رہی ہے، لیکن اخیر میں وہ چیز بہت واضح. اور یہ جو قریبی عذاب سے ڈرایا جا رہا ہے، پھر آخر میں یوم ینظر المرء ما قدمت یداہ، وہ کون سا دن ہے؟ قیامت کا دن. بعث تو یہ بعد 3 نہ آسن، تو یہ نیچے جو آپ کو لکھا گیا قیامت اور جنت جہنم، یہ بہت ہی زیادہ واضح. قرآن کی عظمت یہ النبأ العظیم سے سمجھ میں آ رہا ہے. رب کی ربوبیت کا بیان یہ الم نجعل الارض مہادا سے لے کر وجنات الفافا تک. قریبی عذاب سے ڈرانا یہ کہاں پر ہے؟ آخری آیت، سورہ نبا کی آخری آیت. یہ موضوعات سے متعلق باتیں ہوئی، تو آپ اس کو نوٹ کر لیں. اس میں اگر کسی کو کچھ پوچھنا ہے موضوعات سے متعلق تو آپ پوچھ سکتے ہیں. موضوعات کا لاسٹ پوائنٹ کیا تھا شیخ؟ قریبی عذاب سے ڈرانے کے بعد ایک پوائنٹ بتا رہے تھے آپ، بعث بعد قریبی الموت. قریبی عذاب سے ڈرانا، اور اس کے بعد چونکہ آخری جو آیت ہے اس میں قریبی عذاب سے ڈرانے کے بعد پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جس دن یا اس دن کا انسان جو کچھ کیا ہوگا اپنے سامنے دیکھے گا، اور کافر کہے گا ہائے کاش میں مٹی ہوتا. تو وہ یا کس دن کا لیتنی. تذکرہ ہو رہا ہے؟ عذابًا قریبا کے بعد یہ ساری چیزیں کب ہوں گی؟ یا لیتنی کنت ترابا، ینظر المرء ما قدمت یداہ، دنیا میں یا بعد آخرت میں الموت. قیامت کے دن، الباس بعد بعد الموت، قیامت الموت. کے دن. تو اس طرح اب اس کو اگر آپ الگ سے نہیں ذکر کریں گے اس قریبی عذاب سے ڈرانا، تو یہ یہاں پر شامل ہے. کہاں پر؟ قیامت جو ہم نے کہا تھا یہاں پر. اس لیے سورت کے بڑے موضوعات میں سے یہی 3 موضوعات ہیں، قیامت، جنت اور جہنم. ہاں، ابھی جو دوسری چیز رہتی ہے سورت ہم شروع کرتے ہیں، جو چھوٹی صورتیں خاص طور پر 29ویں 30ویں پارے کی فواصل آیا. کیا بولتے ہیں اس کو؟ فواصل، یا ایک دوسرا لفظ استعمال کرتے ہیں رؤوس. کیا مطلب ہوتا ہے اس کا؟ آیت آیت کون کس حد پر ختم ہو رہی ہے؟ اس کو شاید بولا تھا آپ کو، لوگ کچھ بتایا تھا یا پڑھنے کو بولا تھا. الف سے اینڈ ہو رہی ہے اکثر. ہاں، زیادہ تر آیتیں الف پر ہے، لیکن سب نہیں ہے، سب نہیں ہے. یہ بھی قرآن کو پڑھنے سمجھنے کا ایک اسلوب ہے. ٹھیک، یہ فواصل آیا سمجھ میں آ رہا ہے آپ کو نا؟ کیا مطلب ہے فواصل آیا کا یا رسول آیا کا؟ آیت کا اصل. اصل آیت نہیں، آیت کس پر اینڈ ہو رہی ہے؟ ہاں، آیت کا اینڈنگ لیٹر، آیت کا آخری حرف. اچھا، ابھی اس میں آپ مصحف رکھیں گے سامنے تو بہتر رہے گا. ٹھیک ہے، نعم. آیت نمبر 5 تک الگ الگ چیزیں. آیت نمبر 6 سے لے کر یہاں سے الم نجعل الارض مہادا، یہاں سے اخیر تک کیا ہے؟ الف ہے. آیت نمبر انگلش کر لیتے ہیں، آیت نمبر 6 سے لے کر اخیر تک، اینڈ تک کیا ہے؟ الف ہے. برابر ہے؟ آپ ایک مرتبہ چیک کر لیجیے گا یہاں سے جی. مصحف میں، ایک مرتبہ الم نجعل الارض مہادا سے لے کر آخری آیت تک، اس سورت کی آخری آیت تک یوم ینظر المرء ما قدمت یداہ ویقول الکافر یا لیتنی کنت ترابا.
تو آیت نمبر 6 سے اخیر تک کیا ہے؟ الف ہے، الف برابر الف سے یتیم؟ end ہو رہا ہے. جی ہاں، ہر آیت کا آخری حرف الف ہے، ٹھیک ہے؟ جی سر. اچھا، ابھی 6 تک تو کلیئر ہو گیا، ابھی 1 سے 5 تک دیکھتے ہیں. 1 سے 5 تک میں پہلے ہم ایک کو لیتے ہیں، آیت نمبر 2 کو. نون دیکھیے نون سے end ہو رہا ہے. آیت نمبر 2 میں کیا ہے؟ میم نون سے end ہو رہا ہے. میم میم میم. عن ابھی النبأ. دیکھیے 6 سے لاسٹ تک ہو گیا، آیت نمبر 2 ہو گیا، ابھی کیا بچا؟ آیت نمبر 1، آیت نمبر 3، آیت نمبر 4، آیت نمبر 5. 1 3 4 5، یہی نا؟ جی جی شیخ. 1 نون سے end ہو رہا اور 3 سے لے کر 5 تک، ٹھیک ہے؟ اس میں کیا ہے؟ نون. ایسا لکھیے یا صرف آپ نون الگ سے؟ یہاں بھی آپ صرف ایسا میم لکھیے. کلیئر ہو گیا؟ فواصل آیا، رسول آیا. ہے. جی شیخ. یہ تو اسکرین کو میں نہیں شو کر سکتا، آپ سب لیں گے اور سورت کی ایک ایک آیت کے آخری حرف کو آپ غور سے پڑھیں. اور اسی لیے میں شاید کل بتایا تھا کہ اکثر حافظہ نہیں ہے، لیکن ہر دن 2 3 آیت ایسے ہم پڑھیں گے. تو کوشش کیجیے آیت کا جس قدر حصہ پڑھ رہے ہیں آپ یاد کر لیں. اور اس کے بعد 3 دن چھٹی رہتی ہے. اگر کچھ کمزوری ہے، کچھ کچا یاد ہے، پکا یاد نہیں ہوا، تو آپ کو اس 3 دن میں دہراتے رہیے. اور ایک دوسرا طریقہ ہے قرآن یاد کرنے کا، اس میں کوئی حافظہ ہیں اس مصطفیٰ سالس میں؟ یہ پارا حفظ ہو چکا ہے شیخ میرا، الحمدللہ کتنا؟ پورا مکمل یہ الحمدللہ پارا. الحمدللہ. اچھا الحمدللہ. تو کنٹینیو آپ جاری رکھیں حفظ کو. ٹھیک ہے شیخ انشاءاللہ. الحمدللہ الحمدللہ، بارک اللہ فیک. دیکھیے متعدد طریقے بتاتے ہیں لوگ، سب کے اپنے اپنے کیا کہتے ہیں ذمہ داریاں ہیں، مشغولیت ہے، بلکہ میں کہتا ہوں جنجال، بہت ساری دنیا میں مشغولیات. لیکن قرآن کو یاد کرنے کے اور لوگوں کے اپنے اپنے تجربے ہیں. ایک ایک آپ جس آیت کو مان لیجیے آپ 5 آیت یاد کر رہے ہیں، تو سوتے ٹائم اس کو پڑھ کر سوئیے اس آیت کو. ایک کوئی میں قرآن حدیث کی بات نہیں بتا رہا ہوں، یہ تجربے کی بات بتا رہا ہوں. جیسے آپ نے 5 آیت یاد کرے، اس 5 آیت کو آپ دن میں ایک مرتبہ پڑھیے، جب بھی بار بار دہراتے رہیے، لیکن سوتے ٹائم ان 5 آیت کو دہرا کر کے ریپیٹ کر کے سوئیے. پھر جب آپ بیدار ہوتے ہیں تو دیکھیے وہ 5 آیت آپ کو یاد ہے یا نہیں یاد ہے. ٹھیک ہے؟ اگر آپ بغیر مصحف دیکھے آپ اس کو پڑھ لیتے سمجھیے آپ کا کمال ہے. سمجھ رہے اس نقطے کو؟ جیسے آپ یہ مان کے چلیے کہ سورہ نبا کی یہ 5 آیتیں آپ کو یاد نہیں ہیں، آپ نے اس کو آج یاد کی یا کل یاد کرے، سوتے ٹائم آپ اس کو ریپیٹ کر کے سوئیں. پھر جب آپ اٹھتے ہیں تو ان آیتوں کو ریپیٹ کیجیے. اگر آپ پڑھ لیتے ہیں سمجھیے یہ آپ کا کمال ہے. نہیں پڑھ لیتے تو کوشش کیجیے فوراً مصحف میں دیکھیے یا موبائل میں دیکھیے یا کسی کو پوچھ سکتے ہیں پوچھیے. ٹھیک ہے؟ ابھی سب سے آسان آپشن موبائل کا ہے. آپ کہیں بھی ہیں کسی حالت میں موبائل دیکھ کر آپ اس کو اٹک رہے ہیں پڑھنے میں، تو آپ اس کو دیکھ کر پڑھ سکتے ہیں. یہ طریقہ اپنائیے. مطلب اگر پورا قرآن نہیں یاد ہے تو کچھ جو صورتیں بہت کامن ہیں ان کو آپ یاد کر سکتے ہیں اس طریقے کو اپنا کر. اور بھی سر میں بہت کیا سارے کرتی طریقے. ہوں سر میں کیا ہاں کرتی ہوں جب یاد ہو جاتا ہے نا تو پھر اس کو ہاں نماز میں 5 ٹائم کی نماز میں وہی صورت بار بار ریپیٹ کرتی ہوں تو ہاں وہ تو پھر اس میرے کا ایک طریقہ ہاں یہ بھی لوگ بتاتے ہیں، آپ نفل نماز پڑھیے. ہاں جیسے ابھی ہاں تو مکرو اوقات میں ہو جائے گا. جیسے مان لیجیے فجر بعد فجر سے لے کے ظہر تک ایک لمبا ہاں وقت ہے، آپ وضو بنائیے 2 رکعت نماز پڑھیے. اس میں جو آپ نے یاد کیا 5 آیت 10 آیت اس کو پڑھیے. ہاں تو متعدد طریقے. یا آپ سنائیے. ایک دوسرا طریقہ یہ بھی آپ سنائیے. ضروری نہیں کہ آپ اپنے بڑے سے سنائیں، آپ اپنے چھوٹی بہن کو سنا سکتے ہیں، اپنے بیٹے کو اپنی بیٹی کو سنا سکتے ہیں. جب آپ سنائیں گے تو آپ کا پختہ ہوتا جاتا ہے. یہ بھی نہیں کر سکتے تو آپ موبائل پہ ریکارڈنگ آن کیجیے خود. اس کے بعد 2 منٹ 3 منٹ کی جو آپ کی ریکارڈنگ خود سنیے، آپ کو غلطی سمجھ میں آئے گی. جی بہت سر سارے بار طریقے. بار ریپیٹ کرتے رہتے ہیں نا تو پھر وہ یاد ہو جاتا ہے، بار بار ہاں کرتی ہوں. ہاں اور ہاں جو آپ نے یہ بہت بتایا نا کہ رات میں سوتے ٹائم تو سر اس سے بہت جلدی یاد ہوتا ہے. رات ہاں کو جب تو ریپیٹ بہت کر کے دوہرا کے سوتی ہوں نا تو صبح کیا ہاں ہوتا ہے سر وہ بالکل یاد ہوتا ہے، ہاں پھر اس تو کو میں یہ فجر میں پڑھتی ہوں. ہاں الحمدللہ. یہ قرآن حدیث کی کوئی چیز نہیں، آدمی کا اپنا تجربہ. یہ جو چیزیں بتائیں گی اس کے علاوہ بھی بہت سارے تجربات ہو سکتے ہیں لوگوں کے پاس. تو یہ ساری چیزیں قرآن کو یاد کرنے میں مدد کرتی ہیں. اچھا کہاں پر ہم رکے تھے؟ یہ فواصل آیا. ابھی سمجھ میں آ گئی یہ چیزیں فواصل آیا کی. جی شیخ. جی سر. ہاں پھر ایک مطلب اس کو میں ریپیٹ کرتا ہوں.
आयत नंबर 2 में क्या है? मीम आयत नंबर 2 में सी मीम, ठीक है। आयत नंबर 1, 3 और 5, नहीं सॉरी, नून। आयत नंबर 1 और 3 से लेकर 5 तक, यानी 3, 4, 5, इसमें नून। क्या है? नून। नून। नून से की आयत नंबर 6 से आखिर तक ये क्या है? अलिफ। नून से अलिफ। आखिर है। यानी 6 से लेकर 6 से लेकर आखिर तक अलिफ है, और उससे पहले सिर्फ आयत नंबर 2 में मीम है, बाकी ए में नून है। नून आयत है। नंबर 1, आयत नंबर 3, आयत नंबर 4, आयत नंबर 5। इसी तरह आप खुद जब पढ़ते हैं कुरान तो गौर करेंगे, ये चीजें कहीं लिखी हुई नहीं है, आप थोड़ी सी मेहनत करेंगे इंशाल्लाह चीजें समझ में आएगी। हाँ, इस पर कोई सवाल किसी का? नहीं सर। हाँ, अभी आते हैं, अभी फिर नवाब साहब की तफसीर पर आते हैं, क्योंकि वहां पर एक एक आयत आपके सामने है। अम्मा यतसाअलून, अभी तफसीर पर आते हैं, तफसीली तौर पर। अम्मा, यहाँ पर देखिए कुछ नाम बता रहे हैं। एक तो नाम क्या बताया गया आपको सूरत का? नबा। नबा। सूरतुन नबा। उसके अलावा एक नाम बता सूरतुत तसाउल, बाद में सूरत अम्मा भी कहा है, लेकिन जो मशहूर है वो सूरतुन नबा है। सूरतुन नबा है, जैसा शुरू में बताया, नबा आयत नंबर 2 से माखूज है, और उसकी जमा क्या है? नबा की जमा अम्बा। अम्बा, अम्बा। और अम्बा भी कुरान में मुस्तमल है। सूरत का या आयत का जो पहला लफ्ज, पहला कलमा है, वो क्या है? अम्मा। क्या है? अम्मा। क्या मतलब अम्मा का? किस चीज के बारे में? के बारे में। किस चीज के बारे में? माशाल्लाह। अच्छा, इसको पहले मैं समझाता हूँ। यहाँ पर क्योंकि हर्फ हुआ है, तो आपको ये असल में अन और माँ है। क्या है? ऐसा है, अन माँ। ये तजवीद के कायदे से नून को मीम में इदगाम किया, तो क्या हो गया? अम्मा। अम्मा। मुदगम। अम्मा, ठीक है। उसके बाद क्या किया? ये माँ इस्तिफामिया है। माँ क्या है? इस्तिफामिया। क्या बोलते हैं इस्तिफाम को? क्या मतलब इस्तिफाम का? सब क्वेश्चन मार्क। क्वेश्चन के लिए, क्वेश्चन के क्वेश्चन लिए, मार्क। सवाल करने के लिए। तो कायदा ये है कि जब हरफे जर के बाद माँ इस्तिफामिया आए तो उसका अलिफ साइलेंट हो जाता है। क्या कायदा आप लिख लीजिए। हरफे जर के बाद जब माँ इस्तिफामिया आता है तो माँ इस्तिफामिया का अलिफ क्या हो जाता है? साइलेंट हो जाता है, हज़फ कर दिया जाता है। इसलिए इस अलिफ को क्या कर दिए? हज़फ कर दिए, तो क्या बचा? अम्मा। अभी समझ में आया? शेख कायदा रिपीट करिए। हरफे जर के बाद, अन हरफे जर है ना, हरफे जर के बाद जब माँ इस्तिफामिया आए तो माँ इस्तिफामिया के अलिफ को हज़फ कर देते हैं, साइलेंट कर देते हैं। जी सर। समझ में आ गया अभी? जी सर। अल हरफ जर के बाद जब माँ इस्तिफामिया आए तो उसके कैंसलेशन। अलिफ को हज़फ कर देते हैं। ये जो अलिफ है उस अलिफ को क्या करे? हज़फ कर देते हैं। अच्छा, ये चीज इसलिए बताई जा रही है कि मान लीजिए आपको अम्मा का माना नहीं मालूम है, तो आप डिक्शनरी में देखेंगे अम्मा तो मिलेगा, कभी नहीं मिलेगा। वहां एक दूसरा लफ्ज मिलेगा, अम्मुन। अम्मुन जिसका मतलब होता है अंकल, चचा। समझ रहे हैं ना? जी। तो अगर ये तफसील आपको नहीं मालूम है, आपको उसको एक लफ्ज समझ लेते हैं, एक कलिमा समझ लेते हैं, तो बहुत गड़बड़ हो जाएगा। ये दो कलिमा से मुरक्कब, अन और माँ से, अन हरफ जर और माँ इस्तिफामिया। इसलिए अम्मा। अम्मा क्या मतलब होता है अम्मा का? किस किस चीज चीज के के बारे में? बारे में? किस चीज के बारे में। हाँ, अभी इसमें कुछ सवाल है, चीज समझ में आई है? शायद पहली मतलब ये लफ्ज आ रहा है। जी। और यहाँ पर कौन सा हरफ जर है? अन। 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 इसके अलावा कभी बा भी आता है, यानी बा भी है, मा इस्तिफामिया पर दाखिल होता है, बा हरफ जर। और कभी फी आता है, तो जो यहाँ पर है उसी को हम देखते हैं। अन के बाद मा हरफ जर, अन हरफ जर के बाद मा इस्तिफामिया आया, इसलिए मा इस्तिफामिया के अलिफ को हज़फ कर दिया, और उससे पहले आपको बताया था नून को मीम में इदगाम किया तजवीद के कायदे से। मा इस्तिफामिया, अगर मा इस्तिफामिया नहीं है तो अलिफ हज़फ नहीं होगा।
एक आयत है शायद फबिमा रहमतिन मिनल्लाहि लिंत लहुम, सूरह आल इमरान में, वहाँ इस्तिफामिया नहीं है, पर जो है क्या नाम है, जो आयत का मौजूद से रुकते हैं, अभी बहुत ज्यादा तफसील करेंगे तो कंफ्यूजन होगा आप लोगों को। ये तसाअलून, तो अम्मा का माना क्या हुआ, किस चीज के बारे में। ये तसाअलून, क्या वो माना है सवाल तसाअलून का, ये वो वो सवाल सवाल करते हैं। करते हैं। बाब चूंकि अभी शायद नौ सर्फ आप लोग नहीं पढ़े, तो बाब इसका तफाउल है, अगर जो लोग समझते हैं तो ठीक है, वरना अभी इतना अहम नहीं आपके लिए। ये तसाअलून, किस चीज के बारे में वो सवाल करते हैं, ये मतलब हुआ ना। जी हाँ, अम्मा यतसाअलून, किस चीज के बारे में वो सवाल करते हैं। आगे फिर अगली आयत, अनिन नबइल अजीम, अनिन नबइल अजीम, अन हर्फ जार गुजर चुका पहले, अन नबा, इसी से सूरत का नाम माखूज है नबा, जमा आपको बताया गया नबा की जमा अम्बा, जहाँ सूरत का नाम पर गुफ्तगू किए वहां आपको बताया गया कि नबा की जमा क्या है, अम्बा। अम्बा अम्बा। अम्बा। अल अजीम, अल अजीम का माना कबीर, बड़ा, ठीक है। अनिन नबइल अजीम, बड़ी खबर के बारे में। अम्मा यतसाअलून, किस चीज के बारे में वो सवाल करते हैं, अनिन नबइल अजीम, बड़ी खबर के बारे में। तो अन नबउल अजीम से क्या मुराद है, कुरान। क़यामत। हाँ, क़यामत। यही कौल ज्यादा मुफस्सिरीन का है और यही कौल ज्यादा मशहूर है। यानी मोमिनीन मुवहिदीन मानते हैं कि मरने के बाद हमको दोबारा उठाया जाएगा, क़यामत कायम होगी। क्योंकि आगे जो लफ्ज़ अल्लज़ी हुम फ़ीही मुख्तलिफ़ून, इख्तिलाफ कर रहे हैं, मोमिन मानते हैं, काफिर नहीं मानते। एक दूसरा कौल है कि यहाँ नबुल अजीम से मुराद क्या है, कुरान है। तो जो आपको बताया था मौज़ूआत में कुरान की अजमत, वो अन्नबुल अजीम का दूसरा माना लेगा। तो अन्नबुल अजीम से क्या क्या बातें बताई गई, क़यामत, कुरान। क़यामत, कुरान। क़यामत का मौजू यही बहुत ज्यादा वाज़ेह है, गालिब है, और इस सूरत में यही मौजू भी गालिब है। बल्कि हमने बताया कि क़यामत और जन्नत और जहन्नम, तो जन्नत और जहन्नम भी क़यामत के बाद ही उसका मुकम्मल मंजर होगा, जन्नत में दाखिला या जहन्नम में दाखिला। तो बहरहाल ये दो अक़वाल नबुल अज़ीम से मुतालिक है। क़यामत का कौल ज़्यादा वाज़ेह और ज़्यादा करीन क़यास है। वाज़ेह ना, नबुल अज़ीम से क्या दो बातें हुई, क्या दो अक़वाल जी हुए। जी क़यामत, कुरान। क़यामत में हाँ, भी कुरान। उसके बाद नबा का अगली मतलब क्या, आयत किसका, हाँ, नहीं, क्या सवाल है आपका, नबा का मतलब क्या है। नबा का मतलब नहीं बताया, खबर, बताइए। खबर। न्यूज। खबर, खबर, खबर। न्यूज। जी हाँ, अगली आयत अल्लज़ी हुम फ़ीही मुख्तलिफ़ून। आप मुसहफ में देखेंगे तो अन्नबुल अजीम के ऊपर ला लिखा हुआ है, यानी नबे अजीम की सिफत है अल्लज़ी, वो बड़ी खबर, चाहे क़यामत या कुरान। अल्लज़ी, जिस, जो, हुम, लोग, फीहे, उसमें, मुख्तलिफून, इख्तिलाफ करते हैं, जिस अजीम खबर के बारे में, जिस नबे अजीम के बारे में लोग इख्तिलाफ करते हैं। अगर क़यामत हम मुराद लेते हैं तो उस पर ईमान, मोमिन ईमान लाते हैं, काफिर उसका इनकार करते हैं। मोमिन उसकी तस्दीक करते हैं, काफिर उसकी तकजीब करते हैं। मोमिन उसको मानते हैं, काफिर उसको झुटलाते हैं। यही बात हुई ना। जी और अगर कुरान मुराद लेते हैं तो ये मफहूम होगा कि मोमिन कुरान पर ईमान लाते हैं, उसकी तस्दीक करते हैं, उस पर अमल करते हैं। काफिर उसकी तकजीब करते हैं, उस पर ईमान नहीं लाते, उसका ये नहीं मानते कि अल्लाह की जानिब से नाजिल हुआ, उस पर अमल नहीं करते। दोनों बातें, तो नबी अजीम में जो दो बातें वो अल्लज़ी हुम फ़ीही मुख्तलिफ़ून से जुड़ी हुई, क्योंकि अल्लज़ी हुम फ़ीही मुख्तलिफ़ून ये क्या है, अन्नबउल अजीम की खबर। खबर है। तो आज के दर्स में इन्हीं तीन आयतों पर रुकते हैं। फिर एक मरतबा इसका तर्जुमा मैं कर दे रहा हूँ तफसीर इब्न कसीर को सामने रख के। अम्मा यतसाअलून, किस चीज के बारे में वो सवाल कर रहे हैं, अनिन नबइल अजीम, बड़ी खबर के बारे में, अल्लज़ी हुम फ़ीही मुख्तलिफ़ून, जिस बड़ी खबर के बारे में वो लोग इख्तिलाफ कर रहे हैं। चाहे बड़ी खबर से मुराद अन्नबुल अजीम से मुराद क़यामत हो या कुरान। अभी वाज़ेह हुई ये तीन आयतें। जी शेख। जी हाँ, कुछ पूछना इसमें,
جی نہیں. ٹھیک ہے، اس کے آپ نوٹ بک ضرور بنائیے اور جو چیزیں بتائی جا رہی ہیں لکھتے رہیے. آج اہم طور پر آپ کو دو چیزیں بتائی گئی اہم. اما یہ اصل میں ان ما ہے، اور النبو العظیم سے مراد دو چیزیں بتائی گئی، قیامت اور قرآن. باقی چیزیں تقریباً واضح ہیں. رکتے پھر یہیں پر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.